सगा भतीजा, सगा भांजा, सगा भाई, गरीब है तो पड़ोसी बता रहे हैं लोग। सगा भतीजा, सगा भांजा, सगा भाई, गरीब है तो पड़ोसी बता रहे हैं लोग। पता लगाओ कि मैयत किसी अमीर की है, जो दौड़ दौड़ के कांधा लगा रहे हैं लोग। पता लगाओ कि मैयत किसी अमीर की है, जो दौड़ दौड़ के कांधा लगा रहे हैं लोग। सियासी जलसे में सांसें भी रोक रखी थी, जुमे के खुतबे में बातें बना रहे हैं लोग। जुमे के खुतबे में बातें बना रहे हैं लोग। हजरात गिरामी, एक शायर अपने आसपास के माहौल से जो देखता और महसूस करता है, उसी को गजल के शेर बनाता है, और यही कमाल आपने जनाब मसूद रजा साहब के कलाम में महसूस किया। आइए अगले शायर से मुलाकात करते हैं और एक और गजल के रंगो आहन को बहुत करीब से समझने की कोशिश करते हैं। मैं कहना चाहता हूं कि उस्ताद शोरा हजरत अदीब मकनपुरी ने कभी कहा था कि उम्मीद नहीं, मरहले यास नहीं है, जीने के लिए कुछ भी मेरे पास नहीं है। क्या जानिए ये कौन सी मंजिल है जुनू की, हम मिट तो रहे हैं मगर एहसास नहीं है। आइए जिंदगी के इसी कर्ब को करीब से महसूस करते हैं और मुलाकात करते हैं जनाब डॉक्टर यूनुस फरहत से कि वो तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत कलाम से नवाजें। नदीम फारूक साहब, हजरात, आज का ये मुशायरा चूँकि इंतखाब बहुत करीब है, इस माहौल में हो रहा है, पूरी इंतखाबी सरगर्मियाँ और सियासी माहौल गर्म है, तो आजकल जो भी बात होती है वो सियासी चश्मे से देखी जाती है। शायरी भी आजकल सियासी चश्मे से देखी जा रही है। तो जो कलाम हम लोग आज पढ़ रहे हैं लब और लहजा गज़ल का होता है, लेकिन गुफ्तगू सियासी होती है। बहरहाल इस मुशायरे को मुनाकिद करने के लिए गोविंद गोयल साहब, हमारे रहनुमा आरिफ अकील साहब, मोहम्मद सरवर साहब, मेरे बहुत अजीज़ दोस्त विजय तिवारी जी, इन सबको मुबारकबाद के काबिल समझता हूँ और इनको मुबारकबाद देता हूँ कि इन्होंने इतनी खूबसूरत महफिल आरास्ता की। और 4 दुआइया मिसरों से अपनी बात शुरू करता हूँ। अर्ज़ करता हूँ कि मेरे अल्लाह मुझे पहली सी वो चाहत दे दे, मेरे अल्लाह मुझे पहली सी वो चाहत दे दे, 2 घड़ी के लिए थोड़ी सी मोहब्बत दे दे। वाह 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 वाह। हम तो मोहब्बत के पैगंबर हैं भाई। 2 घड़ी के लिए थोड़ी सी मोहब्बत दे दे, वो जंग नफरत से मैं लड़ने के लिए निकला हूँ, जंग नफरत से मैं लड़ने के लिए निकला हूँ, ये दुआ है मुझे इस जंग में नुसरत दे दे, ये दुआ है मुझे इस जंग में नुसरत दे दे। और हजरत रसूलुल्लाह की सीरत पाक के हवाले से 4 मिसरे समाअत फरमा लें। अता कीजिए जनाब। कि न सामा ऐश के रखे, न सामा ऐश के रखे, न कोई महल बनवाया, न सामा ऐश के रखे, न कोई कसर बनवाया, चटाई और कमली से ज़माने पर हुकूमत की, चटाई और कमली से ज़माने पर हुकूमत की। नबी जी की सियासत थी ज़माने से अलग फरहत, नबी जी की सियासत थी ज़माने से अलग फरहत, उन्होंने तो मोहब्बत की मोहब्बत की मोहब्बत की। तो ये पैगाम अगर पहुंचता है और हमारे आज के रहनुमा मोहब्बतों का सौदा करते हैं, तो हिंदुस्तान इंशाअल्लाह ताला पूरी दुनिया की सरबराही करने काबिल हो जाएगा। नफ़रतों की सियासत से हिंदुस्तान नहीं चल सकता। और हम जहाँ खड़े हैं, हमारा नस्ल क्या है वो भी समाअत फरमाएं। इरशाद कि न दौलत की फरावानी, न मनसब है, न अजमत है। आहा। न दौलत की फरावानी, न मनसब है, न अजमत है, न हथियारों की ताकत है, न ऐवाने हुकूमत है। अगर बुनियाद जीने की कोई शय है तो बस ये है, मोहब्बत है मोहब्बत है मोहब्बत है। वाह वाह वाह, मोहब्बत है मोहब्बत है मोहब्बत, वाह वाह वाह, मोहब्बत है मोहब्बत है मोहब्बत है। और हज़रात में 4 मिसरे और पेश करता हूँ। इसका चौथा मिसरा बहुत मशहूर मिसरा है, उसको मैंने तज़मीन किया है। समाअत फरमाएं। अता कीजिए। कातिल ही मसीहा ठहरे हैं, अब दर्द का दरमा क्या होगा। कातिल ही मसीहा ठहरे हैं, अब दर्द का दरमा क्या होगा। मौसम भी खजा के हाथ में है, अब रंगे बहारा क्या होगा। वाह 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 वाह।
قاتل ہی مسیحا ٹھہرے ہیں، اب درد کا درما کیا ہوگا، موسم بھی خزاں کے ہاتھ میں ہے، اب رنگ بہاراں کیا ہوگا، کیا کہنا؟ لگتا ہے کسی کی خیر نہیں، آثار ہیں سب بربادی کے، واہ واہ واہ، لگتا ہے کسی کی خیر نہیں، آثار ہیں سب بربادی کے، ہر شاخ پہ الو بیٹھے ہیں، انجام گلستان کیا ہوگا، واہ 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 واہ، ہر شاخ پہ الو بیٹھے ہیں، انجام گلستان کیا ہوگا۔ اور حضرات ہوائیں کچھ اپنا رخ بدل رہی ہیں، مطلب سماعت فرما لیں ارشاد، کہ ہوائیں کہتی ہیں موسم بدلنے والا ہے، ہوائیں کہتی ہیں موسم بدلنے والا ہے، مزاج شعلہ و شبنم بدلنے والا ہے۔ واہ واہ، دنیا تغیر پسند ہے، اس میں بدلاؤ ضروری ہے، انشاءاللہ اس بار بدلاؤ آئے گا۔ سماعت فرمائیں، ظالموں اب ظلم کا روز حساب آنے کو ہے، ظالموں اب ظلم کا روز حساب آنے کو ہے، اب تمہارے واسطے موسم خراب آنے کو ہے، واہ واہ، اب تمہارے واسطے موسم خراب آنے کو ہے، ڈھونڈتے رہ جاؤ گے نام و نشاں تم دیکھنا، ڈھونڈتے رہ جاؤ گے نام و نشاں تم دیکھنا، وقت کا سیلاب بن کر انقلاب آنے کو ہے، وقت کا سیلاب بن کر انقلاب آنے کو ہے۔ اور حضرات غزل کے دو چار شعر اور سماعت فرما لیں ارشاد، ہاں۔ بلا خوف اہل قلم بولتے ہیں، بلا خوف اہل قلم بولتے ہیں، جہاں سب ہوں چپ وہاں پہ ہم بولتے ہیں، جہاں سب ہوں چپ وہاں پہ ہم بولتے ہیں، اور بہت سوچ کر بہت تول کر مختصر بات کیجئے، بہت تول کر مختصر بات تول کر مختصر بات کیجئے، جو ہے ظرف والے وہ کم بولتے ہیں، جھوٹ بولنے والے بہت زور سے بولتے ہیں، بہت زیادہ بولتے ہیں، تو ظرف والے کم بولتے ہیں، یاد رکھیے۔ اور سماعت فرمائیں کہ تمہیں منزلوں کا پتہ دے رہے ہیں، تمہیں منزلوں کا پتہ دے رہے ہیں، سنو راہ کے پیچ و خم بولتے ہیں، سنو راہ کے پیچ و خم بولتے ہیں۔ واہ واہ، اور یہ شعر عارف عقیل صاحب کی نظر کرتے ہوئے آپ سب کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں۔ ارشاد، سلیقہ بہت ہے ہمیں رہبری کا، سلیقہ بہت ہے ہمیں رہبری کا، سلیقہ بہت ہے ہمیں رہبری کا، ہمارے ہی نقش قدم بولتے ہیں، ہمارے ہی نقش قدم بولتے ہیں۔ کیا کہنا، واہ واہ۔ اور غزل کا شعر کہ سخن ان کا سنتا ہے سارا زمانہ، سخن ان کا سنتا ہے سارا زمانہ، سنتا ہے سارا زمانہ، جو آنسو سرے چشم نم بولتے ہیں، جو آنسو سرے چشم نم بولتے ہیں، اور ہمیشہ وہ رہتا ہے پردے کے پیچھے، ہمیشہ وہ رہتا ہے پردے کے پیچھے، زباں اس کی شیخ حرم بولتے ہیں، زباں اس کی شیخ حرم بولتے ہیں، جنہیں گھاؤ کہتی ہے فرحت یہ دنیا، جنہیں گھاؤ کہتی ہے فرحت کہتی ہے فرحت یہ دنیا، بدن پر تمہارے کرم بولتے ہیں۔ اور حضرات میں جس شاعری کے لیے بدنام ہوں اس کے چار میں سے سنا کے اپنی جگہ لیتا ہوں، آپ کی رحمت تمام جی۔ کہ کبھی کروٹ بدلتی ہے، کبھی بستر بدلتی ہے،
کبھی کروٹ بدلتی ہے، کبھی بستر بدلتی ہے، اور ہماری بے قراری رات بھر تیور بدلتی ہے۔ واہ واہ واہ، ہماری بے قراری رات بھر تیور بدلتی ہے۔ نہ وہ آئے نہ نیند آئی نہ فرحت خواب ہے کوئی، ادھر سے ذہن ہٹتا ہے نہ چشمے تر بدلتی ہے، ادھر سے ذہن ہٹتا ہے نہ چشمے تر۔ شکریہ۔